बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि मेरे देखने वाले मेरे प्यारे बहन भाई जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, आमीन। और आज की जो वीडियो है वो बहुत ही ज़बरदस्त होने वाली है। कुछ अहम बातें हैं अपने बहन भाइयों के साथ शेयर करने वाली हूँ। कुछ इन लोगों की झूठ बेनकाब होने वाले हैं। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो के साथ ही आप लोगों ने रहना है। अगर स्किप कर देंगे तो सारी बातें आप लोगों को पता नहीं चलेंगी। तो जो फर्स्ट टाइम चैनल पे है, आप लोगों से हमेशा छोटी सी रिक्वेस्ट होती है कि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक शेयर कर दें, बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। तो जैसा कि सबको मालूम है कि शहजाद भाई की शादी होने वाली है और कल उसकी या परसों मेहंदी है शायद, और इसके बाद 17 को शादी है, 18 को वलीमा है। तो आज मैंने देखा था कि नसीमा आंटी भी शॉपिंग वगैरह करके आई हुई हैं और बच्चियों के इन्होंने कपड़े लिए हैं। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि ये जो बच्चियां सामने बैठी हुई हैं, जो नसीमा आंटी इनको बैठा के पैसे ले रही हैं, हालांकि इन बच्चियों की एज अभी स्कूल जाने की है, इनकी अभी एजुकेशन की है, लेकिन फोकस किस पे किया जा रहा है? पैसे पे। आज लोगों के सामने ये बच्ची अपने मेहंदी वाले हाथ दिखा रही थी, अपनी चूड़ियां दिखा रही थी। यकीन माने मुझे इतना ज़्यादा दुख इस बात का हुआ है कि काश माँ ऐसी ना होती। आज बच्चियां इस चंद पैसों के लिए अपने दर्शन न करवा रही होती। मुंह पे निकाब इसी वजह से मास्क लगाया हुआ है क्योंकि ये टिकटॉक की कम्युनिटी के खिलाफ है, क्योंकि 18 साल से कम उम्र बच्चा लाइव ज्वाइन नहीं कर सकता। इसी वजह से इसको मास्क लगाकर बैठाया जाता है। लेकिन अफसोस कि इनकी तालीम और तरबियत पे कोई फोकस नहीं हो रहा। जब किसी ने इससे सवाल किया कि सोनिया शादी पे नहीं जा रही है, तो इसने बोला है समा बहन कि सोनिया की अपनी मर्जी, जाए जाना जाए, हम नहीं कुछ कर सकते। कल आप लोगों के सामने ये बहन जो है ना, वो अपनी बहन के घर गई थी, दोनों बहनें राजी हुई हैं। तो तस्लीम आंटी ने ये बोला था कि कुछ लोगों के घर हम कार्ड शादी के तकसीम कर रहे हैं, लेकिन कुछ लोगों के अभी रहते हैं, मतलब कि जो नाराज थे रिश्तेदार, उनके घरों में हम खुद लेकर जाएंगे। तो ये लाजमी बात है कि गई होंगी, बहन के घर आई हैं तो बांची के घर भी गई होंगी। बांची का जो घर है वो उनका बेटे का भी घर है, जो शहजाद का दूसरा भाई है। और वसीम भी यही बोलता था कि मैं अपनी फूफी का दूसरा बेटा हूँ। चाहे दुनिया इधर की उधर हो जाए, मैं अपनी फूफियों को हरगिज नहीं छोड़ सकता। आप लोगों के सामने नसीमा आंटी की जो भी बेइज्जती हुई है, बेटी को एक दिन घर रखता है, दूसरे दिन कान से पकड़ कर उसको निकाल देता है। दूसरी फूफी कहाँ की अब अकेली शॉपिंग करती फिर रही है। उसने खुद अपनी वीडियो में बताया है कि शहजाद की शादी है और शहजाद ही मेरे साथ जाता है। अब दूसरा बेटा किधर चला गया? ये लोग पैसे के पुजारी और अपनी मुफाद की, जहाँ भी किसी का मुफाद मतलब हो गया, निकल गया, वहां पे कौन रिश्ता, कौन खून, कौन बंदा। इसके अलावा मैं आप लोगों को बताऊं कि ये बच्चियां इधर आके पैसा कमा रही हैं। दादी ने इन दो लोगों को बैठाया हुआ है। इनकी ब्रॉड पे जितने बंदे भी आते हैं, जो भी इनको गिफ्टिंग वगैरह करते हैं, ये बच्चियां अपने पास नहीं रखती हैं बेचारी, वो दादा निकलवा के ले आता है। लेकिन आप लोग इतना तो कर सकते हो ना, बच्चियों को आप लोगों ने कमाई का जरिया जो बनाया हुआ है, लेकिन आपका फर्ज है कि बच्चों को अच्छी तरह से खुराक पका के ये खाना दें, अच्छी खुराक दें, दूध दें, मक्खन दें, दही दें, इसके अलावा फ्रूट दें, इसके अलावा बच्चों को कपड़े तो छिले कर दें। इंतहाई अफसोस होता है आज नसीमा आंटी की शॉपिंग देखकर। जो नसीमा आंटी बोतियों के कपड़े लेकर आई हैं, अपनी लाइबा जो एक मुफ्त की घर में बैठी हुई है, ना काम करती है ना कुछ करती है, सिर्फ मेकअप लिपस्टिक लगा ली, मोटी होती जा रही है। मोबाइल यूज करने के लिए उसका दिमाग ठीक है, ड्रामे वो देख सकती है, मेकअप कैसे करना है वो कर सकती है, लेकिन लाइबा दिमागी तौर पे मफलूज है। वो अभी बच्ची है, उसकी 10 साल शादी नहीं करेंगे। तो उस बच्ची के लिए अच्छे से कपड़े, अच्छी चप्पलें, अच्छी ज्वेलरी सब कुछ है। ये जो बच्ची है, ये लोगों को अपने मेहंदी जैसे लगे हाथ दिखा रही थी, चूड़ियां दिखा रही थी। जो बच्ची दिखा के सब कुछ पैसे ले रही है, उस बच्ची की इतनी भी नहीं है मर्जी कि मैं अपनी दादी के साथ जाकर अपनी शॉपिंग तो कर सकूं।
لوگ یہاں پہ کامنٹس کرتے ہیں کہ یتیم بچے ان بچوں کا خیال رکھا جائے، لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ ان کی ماں اور ان کا باپ سلامت ہیں۔ یہ یتیم بچے نہیں، صرف یہ مسکین بچے اور قسمت کے مارے بچے، جن بیچاروں کی قسمت میں یہی رونا دھونا اور ساری زندگی کا لکھ دیا گیا ہے۔ آپ لوگوں کے سامنے کبھی صابرہ نے بچوں کا ذکر تک نہیں کیا، اور آج یہ بچے ہر ایک چیز کو ترس رہے ہیں۔ اگر صابرہ ان کو کپڑے دیتی ہے تو وہ کپڑے ان کے کہاں جاتے ہیں؟ ان کے پاس کچھ اچھا پہننے کو ایک کپڑا تک نہیں ہے۔ جو دادی آج لے کے آئی ہیں وہ صرف اور صرف ایک نیٹ سے بھی کیا گزرا کپڑا ہے۔ یہی ہوگا سیل میں لگے ہوئے سوٹ ہوں گے جو 500 کے 600 کے مل جاتے ہوں گے۔ تو دادی صاحبہ جب آپ بچوں سے یہ پیسے کما کے لے سکتی ہیں، پیسے کمانے کا ذریعہ بچوں کو بنایا ہوا ہے، ایک مشین کے طور پر آپ اپنی پوتیوں کو استعمال کر رہی ہیں، ایک دندے میں آپ نے بٹھایا ہوا ہے، تب آپ کا فرض بنتا ہے کہ انہی پیسوں سے ان بچیوں کی اچھے سے ڈریس لے کر آ دیں۔ کتنے اچھے اچھے بازار میں ڈریس ملتے ہیں بچیوں کے۔ آپ لوگوں نے جو ایمن کے لیے لا کر آئے، جو آپ نے سماویہ کو ڈریس دیا، وہ کوئی ڈریس پہننے کی قابل ہیں؟ آنٹی نسیمہ، آپ اپنی بیٹیوں سے کیسے پیار کرتی ہیں، اور یہی بیٹیاں آپ کے منہ کالا روز کا روز منہ کالا کرتی ہیں، اور آج آپ نے اپنی پوتیوں کو بھی اسی دندے پہ لگا دیا۔ لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے آپ بالکل بھی بچوں کا حقوق ادا نہیں کر رہی ہیں، جیسے بچوں کے کرنے چاہیے ایسے بالکل نہیں۔ جو بھی بندہ بچوں کی طرف دیکھتا ہے وہ بچوں کے چہرے پہ اس کو ڈالرز نظر آتے ہیں، اور بچوں کے ڈالرز کو لے کر یہ سمجھتا ہے کہ بچوں کے ساتھ ویڈیو بنا کر میری اچھے خاصے ڈالرز آ جائیں گے، میری ویڈیو اچھی چلے گی۔ اس کے علاوہ میں یہاں پہ سونی کی بات کرتی چلوں، جب شہزاد کے ساتھ ویڈیوز بناتی تھی، جب اس کے ساتھ لوگوں کو بیوقوف بنایا جاتا تھا، آج ایسی کیا بات ہوئی ہے کہ آج خالہ کو سلام دعا بھی نہیں ہے، خالہ کے گھر آنا جانا بھی نہیں ہے؟ کیا یہ وسیم نے منع کیا ہے؟ کیا اسی وجہ سے ان سے لڑائی ہوئی ہے؟ آپ دیکھتے ہیں آگے جب اس کی شادی ہوتی ہے اور سونیا میڈم صاحبہ کیا بہانہ کرتی ہیں، نہ ہی شبانہ لوگوں نے کوئی کپڑے لیے، نہ ہی انہوں نے کوئی شاپنگ شادی کی ہے، نہ ہی انہوں نے دکھایا ہے۔ ویسے تو ہر بات دکھائی جاتی ہے، لیکن فی الحال کچھ بھی نہیں دکھایا جا رہا ہے، نہ ہی فیروزہ لوگوں نے کبھی دکھایا ہے، اور جیسی صابرہ اور ویسی آج سونیا بھی ہو گئی ہے۔ صابرہ کو اسی وجہ سے شادی پہ انوائٹ نہیں کر رہے کہ صابرہ منہ کالا کر کے گئی ہے، ان کی عزتوں کو روند کر گئی ہے، لیکن سونیا نے ایسا کیا کر دیا کہ سونیا بھی خاندان والوں کے ساتھ مکس اپ نہیں ہو سکتی۔ یہ ایک قسم کی گالی ہے، کیونکہ خاندان کی خوشی ہو یا غمی ہو، ہمیشہ سارے رشتہ داروں کو ایک ساتھ ہی بیٹھے دیکھا ہے، لیکن ان جیسے رشتہ دار نہیں دیکھیں جو مطلب کے لیے مل جاتے ہیں، لیکن بعد میں ایک دوسرے کو کان سے پکڑ پکڑ کر زمین پہ پٹکتے دیکھا ہے۔ تو آج صابرہ یہاں پہ اپن کہہ رہی ہے میری بیٹی مقدس، میری بیٹی یہ، تو آج اس کے لیے میرا سونا، میرا پتہ نہیں کیا کیا اس دن جاوید انکل بول رہے تھے، مجھے تو یاد بھی نہیں آ رہا، تو وہ ان کا سونا مونا ہو گیا، اور مزمل سماویہ اور ایمن یہ کس ان کی گناہ کی پیداش ہے؟ کیا واقعی جو بندہ انسان کچھ گناہ کرتا ہے اور گناہ کے نتیجے میں پیدا ہونے والی اولاد کو اچھی نظروں سے نہیں دیکھا جاتا، ان کو دور کوڑے کے کرکٹ کے ڈھیر میں پھینکا جاتا ہے کہ صابرہ کے کس گناہ کی پیداش ہیں بچے؟ ان بچوں کو وہ پیار کیوں نہیں مل رہا جو ایک ماں کا حق ہوتا ہے؟ تم نے ان بچوں کے منہ سے نوالا چھین کر اپنے ماموں کے منہ میں ڈالا، ابھی تک تمہیں بالکل ان بچوں کا ترس نہیں آ رہا ہے؟ تم سے تو وہ جانور اچھی ہیں جو بچوں کو 9 مہینے جتنی بھی ان کی لمٹ ہوتی ہے وہ پیٹ میں رکھ کر ان بچوں کو دودھ پلاتے ہیں اور بڑا کرتے ہیں، اور کل وہ بچے جن کو چھوڑ کے چلے جاتے ہیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔